बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ANN न्यूज के साथ मैं हूँ सैयदा अदीबा हुसैन। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। हर सिमत उनका जोदो करम, दरूदों की रिमझिम, लुत्फ व इनायत की बारिश और बख्शिश की घटा छाई है। पूरा मुल्क जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंगों और रोशनियों से जगमगा उठा। महफिल ज़िक्र-ओ-नात, रैलियां, जलूस, सबीलें, आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अपने अंदाज में अपने आका से अकीदत का इजहार कर रहे हैं। हर सिमत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुत्फ व इनायत की बारिश और दामने करम फैला हुआ है। जश्न आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में फजाएं दरूदो सलाम से महक रही हैं। अखुवत, मोहब्बत और रवादारी की आला रिवायात, बच्चे क्या बूढ़े क्या, हर कोई सजदा शुक्र बजा ला रहा है। ऐ रसूल अमीन खातमुल मुरसलीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, करिया करिया शहर शहर, घर इमारत गलियां बाजार सज गए। वजीर आजम इमरान खान और आर्मी चीफ का NCOC का दौरा। DG NCOC ने कोरोना की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। वजीर आजम ने कोरोना की रोकथाम के लिए NCOC की काविशों को सराहा। वजीर आजम ने सूबों और दीगर इदारों की कोरोना से तहफ़्फ़ुज़ की कोशिशों की तारीफ की। वजीर आजम ने लेफ्टिनेंट जनरल हमूदत जमान को रिटायरमेंट पर एजाज से नवाजा। क्वेटा यूनिवर्सिटी रोड पर पुलिस वैन के करीब मोटरसाइकिल में नस्ब बम धमाका। एक पुलिस कांस्टेबल शहीद, 5 एहलकारों समेत 10 अफराद जख्मी हो गए। धमाके की आवाज दूर दूर तक सुनाई गई। कौमी असम्बली इजलास से अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का खिताब। कहा, रियासत मदीना में तो सबके हकूक महफूज थे, रात को कोई भूखा नहीं सोता था, महंगाई और बेरोजगारी भी नहीं थी। हुक्मरान कहते हैं टैक्स नहीं लगेगा। वजीर आजम ने बढ़ती महंगाई पर हंगामी इजलास तलब कर लिया। चीफ सेक्रेटरीज, डिप्टी कमिश्नर्स को ऑन बोर्ड लेने की हिदायत। अवामी रिलीफ के लिए अहम ऐलान। वजीर आजम इमरान खान कहते हैं बढ़ती महंगाई को कंट्रोल करने के लिए रोड मैप तैयार कर लिया। महंगाई पर हुकूमती वज़रा की वजाहतें। विफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कि कोरोना के बाइस दुनिया भर में अशिया की कीमतें बढ़ी। वजीर दाखिला शेख रशीद ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुकूमती मौक़िफ़ पेश किया। पेट्रोल, बिजली और टैक्स बढ़ाने के लिए बावजूद IMF गैर मुतमईन, पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा कर दिया। वजीर खजाना शौकत तरीन बातचीत के लिए अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क पहुंच गए। गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकिर भी उनके हमरा है। हुकूमत ने चंद रोज कबल ही पेट्रोल मसनूआत की कीमतों में 12 रुपए 44 पैसे का इजाफा किया। महंगाई और हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ अपोजिशन का मुल्क गिर तहरीक चलाने का ऐलान। हुकूमत के खिलाफ सड़कों पर आने के लिए PDM का इजलास। मौलाना फजलुर रहमान का शहबाज शरीफ से राबता। अपोजिशन रहनुमाओं का कहना है कि ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हर जिला की सतह पर एहतजाज होगा। खान साहब ने 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया था। खान साहब ने 50 लाख घर का वादा किया था। खान साहब ने इसी शहर कराची से कितने वादे किए थे। हर वादा झूठा, हर बात धोखा, हर वादा पे यू टर्न। कहा गई 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर। वजीर आजम का हर वादा झूठा निकला। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का हुकूमत को ललकार। कराची सानिया कारसाज शोहदा की याद में जलसा से खिताब। कहा कि मुल्क में आटा, चीनी, पेट्रोल, बिजली, गैस का बहरान है। हुकूमत ने लोगों से रोजगार छीना। वजीर आजम की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी। कठपुतली हुकूमत को बाहर निकाल फेंकेंगे। PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं 3 वर्षों में 20,000 अरब कर्ज का इजाफा हुआ। पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफे से आम आदमी की चीखों पुकार आसमान तक पहुंच गई। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा
कि गुज़श्ता हुकूमत में कर्जों का हुजम 25,000 अरब था। इस नालायक हुकूमत में कर्जों का हुजम 45,000 अरब तक पहुंचा दिया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ हुकूमत पर बरस पड़े। कहा कि कौम को बताया जाए बिजली, गैस, पेट्रोल और चीनी पर मुज़ाकरा क्यों नाकाम हुए। अवाम महंगाई से लहूलुहान है, उनका मौशी कत्ल बंद किया जाए। IMF से मुज़ाकरात नाकाम होने का तासुर गलत है। वजीर खजाना शौकत तरीन का कहना है कि मईशत में बेहतरी आ रही है, थोड़ा वक्त दे। तर्जमान वजारत खजाना मुजम्मिल असलम ने कहा कि पाकिस्तान और IMF मुज़ाकरात जारी हैं, मगर इस सिलसिले में कोई टाइम फ्रेम नहीं दे सकते। आशियाना, मनी लॉन्ड्रिंग और शुगर मिल्स रेफरेंस शहबाज और हमजा एहतसाब अदालत में पेश हुए। शहबाज शरीफ की जानिब से इस्लामाबाद में अहम इजलास में शिरकत की इस्तदा। अदालत ने वुकला के बयानात के बाद समाअत 5 नवंबर तक मुलतवी कर दी। पाकिस्तान में कोरोना दम तोड़ने लगा। आज अमवात में खातिर खा कमी। मोहलिक वबा ने मजीद 11 अफराद की जान ले ली। 24 घंटों के दौरान 663 नए केसेस सामने आए। हुकाम के मुताबिक कोरोना के मुस्बत शरह घटकर 1.66% हो गई। एक दिन में 1000 से जायद मरीज सेहतयाब हो गए। NCOC के मुताबिक सेहतयाब होने वालों की मजमूई तादाद 12,11,000 हो गई। कराची तीसरे टाउन में पार की जमीन पर कब्जा। सिंध हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। गैर कानूनी तामीरात खत्म करके असल हालत में बहाल करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने कहा कि रफाही मकासद के लिए मख्तिस जमीन को किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। पार की बहाली से मुतालिक 1 माह में रिपोर्ट जमा कराई जाए। नूर मुकद्दम कत्ल केस में अहम पेशरफ्त। मरकजी मुल्जिम जाहिर जाफिर की वालिदा असमत जाकिर की दरख्वास्त जमानत मंजूर, जबकि वालिद जाकिर जाफिर की जमानत मुस्तरद कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने 10 लाख रुपए के जमानती मचलके जमा कराने का हुक्म दे दिया। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि बज़ाहिर मां के जुर्म में शामिल होने के शवाहिद नहीं मिले। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि ये एक सिफाक कत्ल है जिसको छुपाने की कोशिश की गई। रुकन कौमी असम्बली परवेज मलिक के इंतकाल पर खाली नशिस्त पर जिमनी इलेक्शन। लाहौर NA के 133 का शेड्यूल जारी। कागजात नामजदगी 21 और 25 अक्टूबर तक जमा कराए जा सकेंगे। दरख्वास्तों का प्रोसेस मुकम्मल करने के बाद पोलिंग 5 दिसंबर को होगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक नजर अब्बास डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर, जबकि सैयद बासित अली शाह RO होंगे। डॉलर एक बार फिर बेलगाम ₹2.82 महंगा। आलमी मार्केट में तेल की कीमतें बढ़ने से रुपए की कदर में तंजिली बरकरार। डॉलर की कीमत में ₹2.82 इजाफा। डॉलर 173.20 के रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गया। ताजरों ने डॉलर की कीमत में यकदम इजाफे पर तशवीश का इजहार कर दिया। वजीर आला पंजाब का उलमा और मशाइख की तकरीब से खिताब। कहा कि गुज़श्ता बरस 27 करोड़ स्कॉलरशिप दी गई। मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकीदत और अहदाम से मनाया जाएगा। इस्लामाबाद में गुज़श्ता 48 घंटों में 112 अफराद में डेंगू की तस्दीक। मजमूई मरीजों की तादाद 1654 तक पहुंच गई। THQ में 205, होली फैमिली अस्पताल में 1039 और BHU में 410 मरीज मौजूद। सेहत हुकाम के मुताबिक तीनों अस्पतालों से 1558 अफराद को सेहतयाब के बाद घर को रवाना कर दिया गया। बख्तावर भुट्टो जरदारी ने अपने बेटे का नाम मीर हाकिम महमूद चौधरी रख दिया। बेटे का नाम आसिफ जरदारी के वालिद मरहूम हाकिम अली के नाम पर रखा। बख्तावर भुट्टो ने अपनी पोस्ट में लिखा कि उन्होंने बेटे का नाम मरहूम मामू की निस्बत से मीर, जबकि दादा की निस्बत से हाकिम रखा। पाकिस्तान की पहली खातून लेफ्टिनेंट जनरल निगार जौहर की जिंदगी पर टेली फिल्म का ट्रेलर जारी। फिल्म में वतन अजीज की लेजेंड खातून को खराजे तहसीन पेश किया गया। अदाकारा माहिरा खान की लेफ्टिनेंट जनरल निगार जौहर के हमरा तस्वीर भी सोशल मीडिया पर वायरल हो गई।
लाहौर शाहदरा के इलाके जहांगीर टाउन में 3 भाइयों का कत्ल। मामूली झगड़े पर मुखालिफिन ने फायरिंग करके 3 भाइयों को मौत के घाट उतार दिया। फायरिंग से जिशान, मकसूद और ताहिर नामी 3 भाई जान बहक हो गए। पुलिस ने लाशों को डेड हाउस मुंतकिल करके कार्रवाई शुरू कर दी। बिल गेट्स की बेटी ने मुसलमान दोस्त से शादी कर ली। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक न्यूयॉर्क में मुस्लिम तरीका से शादी की छोटी तकरीब हुई, जिसमें जेनिफर गेट्स और नाइल नासिर शादी के बंधन में बंध गए। जराये के मुताबिक शादी में $20 लाख खर्च आए। शादी की ये तकरीब वेस्ट चेस्टर हॉर्स फार्म में हुई, जिसमें सैकड़ों मेहमान शरीक हुए। मारूफ दानिश्वर, शायर और तज्जियाकार डॉक्टर अजमल नियाजी इंतकाल कर गए। डॉक्टर अजमल नियाजी शोबा तालीम से वाबस्ता थे। अखबारात में अदबी और एडिटोरियल सफहात के इंचार्ज भी रहे। हुकूमत ने उनकी खिदमत पर उन्हें सितारा इम्तियाज से भी नवाजा। सियासी, अदबी, सहाफती शख्सियात ने डॉक्टर अजमल नियाजी की वफात पर गहरे दुख का इजहार किया। लाहौर और गिरदोनवा में स्मोक के डेरे। गुज़श्ता रोज सुबह बारिश के बाद शहर में खुश्क हवाएं। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद समेत बलाई पंजाब में बादल बरसने का इम्कान। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के बाज़ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश। दूसरी जानब सयाहों के लिए खुशखबरी, बालाई इलाकों के बुलंद बाला पहाड़ों पर बर्फबारी भी हो सकती है। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम खुश्क रहेगा। मुल्क भर में डेंगू के वार में इजाफा। हुकूमत की तमाम तर तवज्जो कोरोना पर। डेंगू के अदाद शुमार का मैकेनिज्म ही नहीं। ज़राए के मुताबिक एक दिन में 500 डेंगू के मरीजों का इजाफा हुआ। एक ही दिन में 18 मरीज इंतकाल कर गए। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत को कोरोना की तरह डेंगू का भी डेटा मुरतब करना चाहिए। भारत के जनूबी मगरबी हिस्से में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। सैलाब और लैंडस्लाइडिंग से 25 अफराद हलाक और मुतअद्दिद लापता हो गए। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी के मुताबिक साहिली रियासत केरला में शदीद बारिशें, दरिया बिखर गए और सैलाबी पानी ने रास्ते में आने वाली हर चीज को तबाह कर दिया। सैलाब और मिट्टी का तोदा गिरने से 11 अफराद जान की बाजी हार गए। अमेरिका में औरत चलती ट्रेन में ज्यादती का शिकार। मुसाफिर तमाशाई बने रहे। रिपोर्ट के मुताबिक ज्यादती का वाकया अमेरिकी रियासत पेंसिल्वानिया में पेश आया। वाकया की इत्तला ट्रेन के अमले ने पुलिस को दी। पुलिस के मुताबिक एक अजनबी शख्स ने औरत के साथ ज्यादती की और फरार हो गया। वाकये के बाद सीसीटीवी कैमरों के जरिए मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम एक स्टाफ फॉर्म है। नीदरलैंड में निजी कंपनियों से मस्जिद की खुफिया तहकीकात करवाए जाने का बड़ा इंकशाफ। मकामी अखबार के मुताबिक 10 मसाजिद और पेश इमाम की खुफिया तहकीकात करवाई गई, जिसमें मुस्लिम कम्युनिटी में सरगर्म अफराद भी शामिल। जराये के मुताबिक तहकीकात के लिए $3 लाख अदा किए गए। मुस्लिम कम्युनिटी की तरफ से सख्त नाराजगी का इजहार किया जा रहा है। भारत में नाबालिग बच्चियों को फरोख्त करने का धंधा बेनकाब। दिल्ली पुलिस की फौरी एक्शन ने बच्ची को बाजियाब करवाकर मुलजिम को हिरासत में ले लिया। मुलजिम ने इंकशाफ किया कि उसके साथ 3 लोग और भी शामिल हैं, जो बच्चियां अगवा करके राजस्थान में फरोख्त करते थे। अब खुलकर घबराएं। फहद मुस्तफा। पाकिस्तान फिल्म और टीवी इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार ने बढ़ती महंगाई पर हुकूमत पर तंजिया वार करते हुए अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट शेयर कर दी। पाकिस्तान मिशन T20 में आज अपना पहला वार्म अप मैच वेस्टइंडीज के खिलाफ खेलेगा, जबकि दूसरा वार्म अप मैच 30 अक्टूबर को जनूबी अफ्रीका के खिलाफ खेला जाएगा। पाकिस्तान T20 वर्ल्ड का पहला मैच 24 अक्टूबर को भारत के खिलाफ खेलेगा। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे इस न्यूज ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।
سنسنی اور خبر دونوں میں فرق، ایک افراتفری کا سبب اور دوسرا سچائی کی تلاش۔ منتخب نمائندے کیا سوچتے ہیں؟ عوامی مسائل کا ادراک ہے بھی یا نہیں؟ ایوانوں میں آنا جانا آخر حکومت کاروبار ہے کیا؟ اور ہم کریں گے سوال ایوان سلطانی کے مکینوں سے، صرف ڈسکشن ایٹ 7۔ تہذیبوں کے تصادم نے معاشرتی تناؤ کو جنم دیا۔ جیسے جیسے ہم اپنی علمی و ادبی اقدار سے دور ہوتے گئے، ہمارا معاشرتی زوال بڑھتا چلا گیا۔ کیسے ملے گا ذہنی سکون؟ واحد راستہ قائد اور اقبال کے افکار کی بازیاب، مسائل سماجی ہوں، سیاسی ہوں یا معاشی۔ آئیے مل کر محبت اور امن کی دنیا دریافت کرتے ہیں، اپنے حصے کے چراغ روشن کرتے ہیں۔ شروع کرتے ہیں گفتگو۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور خبر شامل کریں گے مجسم محبت انسان کامل ہادی عالم وجہ تخلیق کائنات نبی آخر الزمان کی ولادت با سعادت کا دن۔ اس روز ایسا نور نکلا جس نے مشرق و مغرب ساری کائنات کو روشن کر دیا۔ کریا کریا شہر شہر جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دھوم ہے۔ جلوس، ریلیاں، محافل، لنگر، سبیلوں کا سلسلہ جاری ہے۔ وہیں پر عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منفرد انداز میں محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ 12 ربیع الاول رب تعالیٰ کی نعمتوں کے نزول کا دن، سر پر خاتمیت انبیاء کا تاج سجائے اللہ کے محبوب نبی اس دنیا میں تشریف لائے۔ حضرت آمنہ کہتی ہیں ایسا نور نکلا جس سے مشرق سے مغرب تک ساری کائنات روشن ہو گئی۔ پرندوں کی چہچہاہٹ، رنگ و نور کی برسات، 12 ربیع الاول کی صبح ہوتے ہی انوار و تجلیات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ آپ عادات و افعال، اقوال، گفتار، عادات و اطوار، اخلاص اور حصال کا بہترین نمونہ تھے۔ اوج و کمال پر فائز ان جیسا کوئی تھا اور نہ ہی آئندہ آئے گا۔ جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں فضائیں درود و سلام سے مہک رہی ہیں۔ میری منزل تیری آہٹ، تیری سدرہ میری چوکھٹ، تیری مدحت میری بولی، تو خزانہ میں ہوں جھولی، تیرا وصف ورفانہ لک ذکرک۔ کراچی میں سانحہ کارساز کی یاد میں جلسہ سے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی حکومت پر گھن گرج۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بولے کہاں گئیں وہ 1 کروڑ نوکریاں اور 50 لاکھ گھر؟ عمران خان کا ہر وعدہ جھوٹا نکلا۔ وہ تو کہتے تھے مہنگائی بڑھنے کا مطلب ہے وزیر اعظم چور ہے۔ بلاول بھٹو نے وزیر اعظم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ملک میں آٹا، تیل اور پیٹرول کا بحران ہے۔ آپ نے عوام سے روزگار چھینا۔ تاریخ میں ایسی مہنگائی کبھی نہیں تھی۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ اگلی حکومت پیپلز پارٹی کی ہوگی، اقتدار میں آ کر ہم مکان بنائیں گے۔ بلاول بھٹو نے حکومت کے خلاف تحریک کا ذکر بھی کیا۔ بولے جب تک عمران خان کو نہیں بھگا دیتے احتجاج جاری رہے گا۔ وزیر اعظم کے خلاف الٹی گنتی شروع ہو چکی، اگلے مرحلے میں مختلف علاقوں میں احتجاج کریں گے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ وزیر اعظم عدالت، الیکشن کمیشن اور میڈیا کو ٹائیگر فورس بنانا چاہتے ہیں، لیکن ہم اس کٹ پتلی حکومت کو اس کی اجازت نہیں دیں گے۔ ملک پر تبدیلی نہیں، تبدیلی سرکار مسلط ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کا بھی خطاب۔ انہوں نے کہا کہ کامیاب جلسہ پر جیالوں کو سلام پیش کرتا ہوں۔ سانحہ کارساز کراچی کو 14 برس بیت گئے۔ المناک واقعے میں پیپلز پارٹی کے 150 سے زائد کارکن شہید اور 400 سے زائد زخمی ہوئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے ملک بھر سے سابق وزیر اعظم بے نظیر کی وطن واپسی پر ان کا استقبال کرنے کراچی پہنچے تھے۔ عوام کا ایک جمع غفیر محترمہ کے استقبال کے لیے موجود تھا۔ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کا قافلہ جلسہ گاہ کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کاروان کو اس وقت خون میں نہلا دیا گیا جب وہ کارساز پہنچا۔
ٹھیک رات 12:52 پر 50 سیکنڈ کے وقفے سے یکے بعد دیگرے 2 دھماکے ہوئے۔ کیس کے 2 مقدمات درج کیے گئے۔ دوسری FIR سندھ کے وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ نے درج کرائی۔ دھماکے کی جگہ کو بھی اسی وقت رات کے وقت دھو دیا گیا، جس کی وجہ سے کئی اہم ثبوت ضائع ہو گئے۔ پولیس نے مختلف افراد کو حراست میں لیا، لیکن ٹھوس ثبوت نہ ملنے پر ان کو بھی رہا کر دیا گیا۔ محترمہ نے اپنی کتاب میں جس حزب المجاہدین کے قاری سیف اللہ اختر کا ذکر کیا، اس سے بھی تفتیش کی گئی۔ سیف اللہ کا امیگریشن ریکارڈ چیک کیا گیا تو پتہ چلا کہ محترمہ کے کراچی کے جلوس میں دھماکے کے وقت وہ دبئی میں تھا۔ اسے اس وقت چھوڑ دیا گیا جو بعد میں ڈرون حملے میں مارا گیا تھا۔ اس کیس کے انویسٹیگیشن آفیسر DSP نواز رانجھا کو بھی قتل کر دیا گیا تھا۔ بے نظیر بھٹو کی شہادت کی تفتیش کرنے والے اقوام متحدہ کے کمیشن نے کراچی کا بھی دورہ کیا۔ اس واقعے کے بارے میں معلومات اکٹھی کی گئی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو کا وہ اہم خط بھی بارہا درخواست کے باوجود تفتیشی حکام کو نہیں ملا، جس کی وجہ سے تفتیش آگے نہ بڑھ سکی۔ کرونا کے بعد ڈینگی کے وار۔ اسلام آباد میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 141 کیسز رپورٹ ہوئے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں 500 افراد میں وائرس کی تصدیق، جن میں سے 335 کا تعلق لاہور سے ہے۔ خیبر پختونخوا میں مزید 107 کیسز رپورٹ ہوئے۔ اسلام آباد میں موسلا دھار بارش، زیری علاقے زیر آب آ گئے۔ مارگلا ٹاؤن میں گاڑی بارش کے پانی میں ڈوب گئی۔ بھیگے موسم میں متعدد فیڈرز ٹرپ کر گئے۔ بجلی کی فراہمی معطل رہی۔ آئسکو چیف کی لائن سٹاف کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات۔ ادھر گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری۔ استور میں برف باری کے باعث رابطہ سڑکیں جزوی طور پر بند ہو گئی۔ خلا میں بننے والی پہلی فلم کی شوٹنگ مکمل۔ روسی اداکارہ اور ہدایت کارہ 12 روزہ مشن کے بعد زمین پر واپس آ گئے۔ عملہ زمین پہنچنے سے 3 گھنٹے قبل خلا سے واپسی کے لیے روانہ ہوا۔ فلم دی چیلنج کے لیے شوٹنگ۔ خلا کو فلم میکنگ کے لیے تسخیر بنا کر روس نے امریکہ پر سبقت حاصل کر لی۔ اس فلم میں اداکارہ ایک ڈاکٹر کا کردار ادا کر رہی ہیں جنہیں خلا باز کو بچانے کے لیے اسپیس اسٹیشن بھیجا گیا۔ فلم دی چیلنج میں خلائی اسٹیشن کا عملہ بھی نظر آئے گا۔ پاکستان ریلوے پولیس لاہور کا کریک ڈاؤن، لاکھوں روپے مالیت کا بغیر کسٹم شدہ مال تحویل میں لے لیا گیا۔ لاہور اسٹیشن پر سرپرائز چیکنگ کے دوران لاکھوں مالیت کے ٹائرز، چپس اور دیگر سامان پکڑ لیا گیا۔ اس موقع پر SSP ریلوے ملک محمد عتیق نے کہا کہ یہ تمام سامان محکمہ کسٹم کے حوالے کر دیا گیا۔ ریلوے حکام نے پولیس اہلکاروں کی کارکردگی کو سراہا۔ مظفر گڑھ کے علاقے پیر جہانیہ میں ایک گھر میں آگ بھڑک اٹھی، جس میں گھر کے مکین 8 افراد جھلس کر جاں بحق ہو گئے۔ انتظامیہ نے امدادی کارروائیوں کے بعد آگ پر قابو پا لیا۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ 7 ڈیڈ باڈیز کو باہر نکال لیا گیا۔ پوسٹ مارٹم کے لیے ڈیڈ باڈیز کو ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اسلام آباد انڈسٹری ایریا زون کے تھانہ پولیس ٹیم کی بڑی کارروائی۔ گولڑا میں گن پوائنٹ پر موبائل شاپ کو لوٹنے والے شیرو گینگ کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے قیمتی موبائل فون 1,50,000 نقدی برآمد، گن پوائنٹ پر چھینے گئے 3 موٹر سائیکل بھی تحویل میں لے لیا۔ ضلع اٹک کے تھانہ کامرا کی حدود میں بھی وارداتوں کا انکشاف ہوا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ملزمان ریکارڈ یافتہ اور اشتہاری ہیں۔ DIG آپریشنز اور IG اسلام آباد نے پولیس ٹیم کو مبارکباد پیش کی۔ جدہ سعودی عرب میں پاکستان تحریک انصاف ایسٹ کی بیٹھک ہوئی، جس میں ڈپٹی سیکرٹری OIC عقیل ارائی نے PTI گوجرانوالا کے سینئر نائب صدر مبشر افضل چیمہ کے اعزاز میں شائعہ دیا۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ مشکلات کے باوجود وزیراعظم عمران خان ہی ملک کو آگے لے کر جائیں گے۔ قوم آج بھی ان پر اعتماد کا اظہار کرتی ہے۔ PTI سعودی عرب کے تمام پینلز کے ارکان نے شرکت کی۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن مجید اور نعت سے کیا گیا۔ نعت کاری آصف اور نعت میاں محی الدین نے پیش کی۔ اس موقع پر مبشر چیمہ نے کہا کہ ہم اوورسیز وطن سے دور رہ کر بھی پاکستان کی خوشحالی کے لیے کوشاں ہیں۔ عقیل احمد ارائی نے کہا کہ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم آنے والی نسلوں کے لیے وطن کو عظیم سے عظیم تر بنائیں۔ اس موقع پر انور جاوید، بابر اکرم اور خواجہ حماد نے اس عزم کا اظہار کیا کہ 2023 میں بھی وزیراعظم عمران خان ہی ہوں گے۔ تقریب سے اشفاق واحد، ارسلان شاہد، گلزار منظور مانگٹ، چودھری ظہیر، ایمن فہیم اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔
न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ANN न्यूज। हमारे साथ रहिए।